बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम राब्ता के साथ मैं हूं आपका मेज़बान खालिद बलोच। सलाम कबूल कीजिए। सामिन आपको पता है गुज़िश्ता दिनों एक अंधाधुंध और अंधनाक वाक़या हुआ कोयटा में, एक ब्लास्ट में। कितने हमारे एडवोकेट शहीद हो गए, जिसमें जर्नलिस्ट भी शामिल थे और हाम शहरी भी शामिल थे, जो कि अभी तक कोयटा सोगवार है। इस बारे में आज हम खुसूसी प्रोग्राम लाए हैं। अभी तक हमें पता नहीं है एग्जैक्ट फिगर के कितने लोग इसमें शहीद हो चुके हैं और कितने ज़ख्मी हैं, लेकिन मुख्तलिफ हुकूमती दावे हैं और मुख्तलिफ मीडिया दावे हैं। लेकिन ये कि क़ब्ल अज़ वक्त है, क्योंकि बहुत सारे सेंसिटिव मरीज़ हैं, इस वक्त पेशेंट हैं जो कि हॉस्पिटल में एडमिट हैं। तो इस बारे में हम बातचीत करेंगे। हमारी तमाम तर दुआएं और हमारी तमाम तर सिंपैथी और हमदर्दियाँ उन शहदा के साथ हैं जो कि वो इस वक्त सोगवार हैं। ना सिर्फ बल्कि हम भी सोगवार हैं और पूरा कोयटा सिटी और इसके साथ साथ बलूचिस्तान और पाकिस्तान भी सोगवार हैं। इस बारे में हमारे खुसूसी ट्रांसमिशन FFM88 की लाइव ट्रांसमिशन में आप सुन रहे हैं। इस बारे में हम दो मेहमान लाए हैं प्रोग्राम के बारे में, वो अपना नज़रिया पेश करेंगे इस बारे में। अगर आप में से कोई अपना पैगाम देना चाहता है तो अपने मोबाइल के राइट में से ऑप्शन में जाकर CNN लेकर के स्पेस दें और अपने नाम और पैगाम के साथ हमें SMS करें 4471 पे। और इसके साथ साथ अगर कोई फेसबुक में ऑनलाइन है तो हमारा ऑफिशियल पेज हाजिर है, वहाँ लिखें अपना नाम और पैगाम और अपना क्वेश्चन। इसके साथ साथ ट्विटर में हमारा पता है रेडियो चिल्तन और फेसबुक में हमारा पता है FM88 कोयटा बलूचिस्तान। जी सामिन, हमारे साथ मेहमान हैं मीर शेहक बलोच जो कि डिप्टी अटॉर्नी जनरल बलूचिस्तान, और इसके साथ साथ महरूफ मशहूर के रेडियो जर्नलिस्ट हैं आशिक कुरैशी साहब। गुफ्तगू का आगाज़ आशिक कुरैशी आपसे करते हैं, फिर इसके बाद मीर शेहक से। आशिक भाई, आप इस सिचुएशन को कैसे देखते हैं? सबसे पहले मैं अपने तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम कहना चाहूँगा। और जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके सवाल का, तो दुनिया भर की जो रिपोर्ट्स जब सामने आती हैं तो उनसे हमें यही सीखने को मिलता है और यही बात हमारे इल्म में आती है कि बलूचिस्तान ख़ास तौर पर जितने भी इस वक्त शोरिश ज़दा इलाके हैं दुनिया भर में, उनमें से एक बलूचिस्तान भी है जो कि दाखिली सतह पे एक शोरिश का शिकार है। तो यहाँ पे जितने भी जर्नलिस्ट हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक से वाबस्ता हों, चाहे वो प्रिंट मीडिया से वाबस्ता हों, तो इंतहाई हसास तरीन इलाकों में से एक बलूचिस्तान है कि यहाँ पे एक तो ज़राए अबलाग के जो एक महदूद मौक़े लोगों के पास मौजूद हैं, दूर दूर की आबादियाँ हैं, और जर्नलिस्ट के लिए रिपोर्ट लेना, जर्नलिस्ट के लिए वाक़यात की निशानदही करना और अपने अपने चैनल तक पहुँचाना, अपने अपने अखबारात तक पहुँचाना इंतहाई दुश्वार गुजार है। उसके अलावा फिर यहाँ पे जो मुख्तलिफ माइंड सेट्स हैं, वो माइंड सेट जो हैं उसका भी एक फैक्टर है जर्नलिस्ट के लिए कि वो एक आज़ादाना रिपोर्टिंग के लिए उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, और चाहे वो किसी भी मीडिया से ताल्लुक़ रखता हो, माइंड सेट का जो एक प्रेशर है वो उसको आज़ादाना रिपोर्टिंग से गरचे के रोकता है, उसको प्रेशराइज किया जाता है, फैमिली की धमकियां दी जाती हैं, और जो उसकी आज़ादी इजहार राय का हक है उससे छीनने की धमकियों की शक्ल में कोशिश की जाती है। इन हालात के तनाजुर में भी अगर कोई जर्नलिस्ट काम कर रहा है एक शफाफ और गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग के लिए, अपनी जान हथेली पे रख के, अपनी फैमिली को दाव पे लगा के, अपने बच्चों के मुस्तकबिल को दाव पे लगा के जाए वकुआ पे पहुंचता है, रिपोर्टिंग करता है और जान आफरीन के सपुर्द कर देता है, तो लायक तहसीन है और सुनहरे अलूफ में लिखे जाने के काबिल है उसकी वो कुर्बानी कि जो अपने फ़राइज़ की तकमील के लिए इस हद तक चला जाता है कि किसी किस्म के खतरे को मलहूज़ खातिर नहीं रखता। और ये इस तरह से है कि पिछले बहुत सारे इस तरह के ब्लास्ट हुए हैं, बहुत सारे इस तरह के वाक़यात कोयटा में हो चुके हैं कि जिसमें जर्नलिस्ट टारगेट हुए हैं, टारगेट भी हुए हैं और ब्लास्ट की शक्ल में भी वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। और टारगेटिंग के भी जो टारगेट किलिंग के जो इनके वाक़यात हुए जर्नलिस्ट के, खासकर जो दूर अफ्तारा इलाके हैं वहाँ पे सिक्योरिटी की सूरत हाल इतनी इत्मीनान बख्श नहीं है, वहाँ पे एक जर्नलिस्ट जो काम कर रहा है और रिपोर्टिंग कर रहा है उसकी जान को इंतहाई शदीद खतरात लाक है, खासकर बलूचिस्तान में। अच्छा शेख साहब, आखिरी इत्तलात के मुताबिक आप जुड़े हुए हैं लोगों के साथ, कराची में कुछ मरीज हैं, वहाँ इंजर्ड लोग हैं, जो पेशेंट हैं जो कि अभी तक एडमिट हैं, अभी तक कितने अभी जवान हैं जो एडुकेट हैं वो शहीद हो चुके हैं? जी ये इस तरह है कि आप अगर यकीन करते हो कि मैं इस तादाद को आपको इस वजह से सही नहीं बता सकता हूँ
کیونکہ ہم جب ساتھی آپس میں ملتے ہیں، کل تک ہم تقریباً 6 بجے تک مختلف جگہوں پہ فاتحہ پہ جا رہے تھے، تو ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جیسے کہ انسان عید کا دن ہوتا ہے تو یہ سوچتا ہے کہ جی کس کس کے گھر میں نے عید ملنے جا رہے ہیں، تو کل ہم لوگوں کا سچویشن یہ تھا کہ کہاں کہاں پہ ہم نے فاتحہ پہ جانا ہے. تو ابھی تک لیکن جو مختلف ہیں، کسی کا بارے میں مجھے پتہ نہیں ہے، کسی کے بارے میں دوسرے کو پتہ نہیں ہے، لیکن اس وقت میرے حساب سے جو اطلاعات ہیں وہ 35 سے زیادہ ہیں. رات کو مزید 2 ہمارے کولیگ شہید ہوئے ہیں، ان کا ابھی تک نام وغیرہ تو سامنے نہیں آیا ہے، کیونکہ رات کو صرف اتنا پتہ چلا ہے کہ جی CMH سے کہ جی وہ شہید ہوئے. کیونکہ کل جو ہم CMH گئے تھے تو کوئی 6 کے قریب ایسے تھے جو ICU میں تھے اور کرٹیکل کنڈیشن میں تھے، اور کل 15 کے قریب جو سے تھے یہاں سے کل شفٹ کیے گئے کراچی، 27 اس سے پہلے شفٹ کیے گئے، لیکن 35 سے زیادہ ہیں، 35 سے کم نہیں ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جن میں سے میں مثال کے طور پر تو قاہر شاہ شہید ایڈوکیٹ جو ہیں ان کے پریکٹس کو 25 سال سے زیادہ ہو رہا تھا. مطلب ہمارے ایسے ساتھی تھے، باز محمد کاکڑ 20 سال سے اس سے زیادہ ہو رہا تھا. منظر صدیق ایڈوکیٹ وہ میرے اپنے استاد تھے، مطلب میں نے آج سے 14 سال پہلے، بدقسمتی سے وہ اگست کا مہینہ تھا جب میں نے ان کا چیمبر جوائن کیا ایز اے جونیئر، تو 14 سال پہلے میں نے ان کا چیمبر وہ جوائن کیا، وہ بھی اس واقعے میں شہید ہوئے. مطلب ہمارا جتنا جو کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہم نے جن کو تیار کیا تھا آگے جو کہ جوڈیشری کے لیے ہمارے وکیل تیار ہوئے، ان میں سے 50% کل پرسوں جو سے وہ شہید ہوئے. باقی میری طرح جونیئر تھے یا مجھ سے بھی زیادہ جونیئر تھے، ان کا تو تعداد پتہ نہیں ہے، یا بلکہ کچھ ایسے ہیں تو وہ ابھی تک وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ ہمارے پیارے کہاں پہ زندہ ہیں یا مر گئے ہیں. البتہ ٹوٹل جو وکیل شہید اور زخمی ہوئے وہ تقریباً 80 کے قریب ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں شیخ صاحب کہ یہ جو عملہ ہے کیا یہ عدلیہ پر عملہ ہے، یا کہ یہ سوچے سمجھے سازش کے متحد انہوں نے کی ہے، یا کہ اس طرح کے حالات اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھیں کہ مطلب یہ وکلا حضرات پر حملہ کریں؟ اسپیشل انہوں نے وزیر اعلیٰ نے کہا تھا کہ انہوں نے سافٹ کارنر پر حملہ کیا، جو کہ ہاسپٹل میں انٹرنیشنل لا میں نہیں ہوتا ہے کہ ہاسپٹل میں حملہ کرے، جنگی قوانین میں یہ نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ وکلا پر حملہ ہے، یہ کیوں کیا گیا ہے؟ آپ کیا دیکھیں جی، پہلے تو وزیر اعلیٰ صاحب نے جو بات کہا وہ کافی حد تک بات صحیح ہے، لیکن انٹرنیشنل لا کو چھوڑے ہم تو اپنے جو سے روایت بھول گئے. لا تو بعد میں آتا ہے، سب سے پہلے روایت آتے ہیں، ہم روایت بھول گئے. اور یہ پری پلان ایک سازش کے تحت وکیلوں پہ حملہ کیا گیا تاکہ وہ عوام کو یہ پیغام دے سکیں کہ جی ہمارے جو سے ملک کے حالات اس وقت کس حد تک خراب ہے. اور ساتھ ہی یہ تھا کہ ہمارے یہ جو وکیل بھائی شہید ہوئے، جیسا کہ میرے صحافی بھائی نے یہ کہا کہ جی ہم لوگوں جو حالات میں اس وقت کام کریں بڑا مشکل ہے. بالکل ہمارے لیے بھی ان حالات میں وکیلوں کے لیے، ہر وکیل کے لیے تو نہیں لیکن اکثر وکیلوں کے لیے، کوئی بھی جو ہائی پروفائل کیس لیتا ہے اس کے لیے حالات بہت ہی ناسازگار ہیں. ان کو مختلف ذرائع سے تھریٹ آتے ہیں، دھمکیاں دی جاتی ہیں. تو یہ تو ایک بالکل یہ پتا تھا ان کو، کیونکہ وہ جو سازشی عناصر ہیں یا وہ بھی جو کہ اب مذہب کا نام استعمال کر رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو جوڈیشری سسٹم ہے یہ غیر شرعی ہے، ہم ان کو مانتے نہیں ہیں. تو وہ اس غیر شرعی جو ہم تھے، ہم ان کے نظر میں غیر شرعی تھے. وہ کسی نے بڑا پیارا بات کہا کہ جی صرف جون سا ہے غیر مسلم مسلمان کو مسلمان سمجھتا ہے، مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو کبھی بھی مسلمان نہیں سمجھتے. تو وہ ہم لوگوں کو تو مسلمان ہی نہیں سمجھتے، چاہے میں ایک وکیل کی حیثیت سے بیٹھا ہوں، آپ ایک RJ کی شکل میں بیٹھے ہوئے، میرا جو ساتھی بیٹھا ہوا ہے، ان کو ہم کسی کو بھی وہ جو سا ہے مطلب مسلمان نہیں سمجھتے. ہم یہ ہیں کہ ایک اچھے مسلمان کے بننے کے خاطر ہم انسانیت بھول گئے. لیکن میں ان بھائی کو کہتا ہوں آپ لوگ تو پھر بھی آپ کے دل میں کسی حد تک اس بات کا تسلی ہوگا کہ جی اگر ہمارا کوئی ساتھی شہید ہوا، اس کا وہ ایک کام کر رہا تھا، وہ شہید ہوا. لیکن اس ملک کے اندر ہزاروں، میں کہتا ہوں کم سے کم جو کہتے ہیں کہ اس وقت کہتے ہیں 70,000 کے قریب لوگ شہید ہوئے. 70,000 میں سے میرے حساب سے کوئی 65,000 سے زیادہ یا بلکہ 69,000 سے بھی زیادہ لوگ جو شہید ہوئے، ان کو تو آج تک ان بیچاروں کو پتہ یہ نہیں چلا کہ ہم کیوں شہید ہوئے. آپ لوگوں کا بالکل اس میں کوئی وہ شک نہیں ہے، چاہے وہ جو سے یہ بم بلاسٹ کی شکل میں ہوئے ہیں یا کسی اور جگہ پہ رپورٹنگ کی شکل میں یہ ٹارگیٹ کر کے وہ کیے. اور پھر اسپیشلی میں خود اس کمیشن میں ساتھ تھا جس کے اندر 3 آپ لوگوں کے ساتھ
ساتھی شہید کیے گئے. مطلب وہ بیچارہ کیا تھا, ان کا صرف قصور یہ تھا کہ وہ جو تھا اپنا جو کام تھا وہ صحیح معنوں میں کر رہا تھا اور کسی کو اس کے وہ کام پسند نہیں آ رہا تھا. جی عاشق بھائی, مطلب اس طرح کے واقعات ہم نے پہلے بھی دیکھے ہیں, اسپیشلی جرنلسٹ کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور ابھی یہ BBC کی رپورٹ کے مطابق 47 ہے گزشتہ 10 سالوں میں. تو کیا یہ جرنلسٹوں کے لیے آئندہ اس کوریج مشکل نہیں ہوگا آپ کے خیال میں؟ پھر اس طرح جرنلسٹ کیا اس طرح اپنا جو ذمہ داری نبھا سکتے ہیں؟ دیکھیں خالد بھائی, حالات اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ کسی کے لیے بھی, چاہے وہ جرنلسٹ ہو, جرنلسٹ کا کام تو یہ ہوتا ہے کہ جائے وقوع پہ پہنچنا اور شاہدین کے مدد سے اور اپنی آنکھوں دیکھا حال بیان کرنا. جی. نہ وہ جائے وقوع پہ اپنا تجزیہ پیش کر سکتا ہے, نہ جائے وقوع پہ اپنی طرف سے کوئی تبصرہ پیش کرتا ہے. جرنلسٹ جو کچھ دیکھتا ہے وہ اپنے ہیڈ کوارٹر کی طرف وہی کچھ ارسال کر دیتا ہے, یا عینی شاہدین جو اس کے آس پاس موجود ہوتے ہیں, اور بعد میں تجزیہ نگار جو ہوتے ہیں, جو دانشور, جو مدبرین ہیں, وہ اپنی اپنی رائے دیتے ہیں, یا انویسٹیگیشن والے جو بھی آتے ہیں, وقوع کا جو بات کی صورتحال ہوتی ہے, اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیا ہے, وہ جو پھر ماسٹر مائنڈ وغیرہ تک کی جو باتیں ہوتی ہیں, وہ تو ساری بات کی باتیں ہوتی ہیں. لیکن آن دی اسپاٹ جو موجود ہوتا ہے وہ جرنلسٹ موجود ہوتا ہے, کیونکہ اس کو اپنی آنکھوں دیکھا حوال اپنے ہیڈ کوارٹر کو ارسال کرنا ہوتا ہے, اپنے ادارے کو آنکھوں دیکھا حوال بیان کرنا ہوتا ہے. تو ایسا ہوا ہے کہ بہت سے جو چینلز ہیں, خاص کر چینل مالکان ہیں, جو الیکٹرانک میڈیا ہے, انہوں نے اپنے جو رپورٹرز ہیں جو جائے وقوع پہ جاتے ہیں, رپورٹرز کے لیے انہوں نے خودکش جو بلٹ پروف جیکٹس جو ہیں یہ پرووائڈ کی ہیں ان کو, کچھ نے. اور کچھ اس طرح سے ہوا. پھر یہ ہوتا ہے کہ اس طریقے سے ظاہر ہے کہ باڈی جب آپ کی آزادانہ کام نہیں کر رہی ہوتی اور کچھ آپ پریس ہوئے ہوتے ہو تو کام بھی ٹھیک طریقے سے نہیں ہوتا. جی. تو بہرحال اس کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی حل ہے, بلٹ پروف جیکٹ یا سر پہ کوئی آہنی خول پہن کے جانا, یہ کوئی حل نہیں ہے معاملے کا. معاملے کا حل بہرحال ریاست کے پاس ہے, اور ریاست کو ہی اس کا سدباب کرنا ہے کہ جو گزشتہ 15-16 سال سے جو جاری دہشت گردی ہے, جو داخلی صورتحال ہے, اور جو ہم 1 لاکھ کے قریب ہماری شہادتیں پہنچ چکی ہیں, اور کھربوں ڈالر ہم اس اندیکھی جنگ میں جھونک چکے ہیں, تو یہ بہرحال اس کا ریاست کو ہی سوچنا ہے, چاہے وہ کسی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا ہو. تو بات وکلا کی ہو رہی ہے, تو آپ دیکھیں کہ پورے ملک کی صورتحال, چیف جسٹس صاحب کے بیٹے کو اغوا کیا گیا, یہاں پہ کوئٹہ میں چند دن پہلے الوی صاحب ایک وکیل تھے, ان کو ٹارگٹ کیا گیا بروری روڈ پہ, اس سے پہلے لا کالج کے پرنسپل تھے اچکزئی صاحب, ان کو وہاں پہ کیا گیا. تو یہ ایک خاص ایک تناظر میں سارے سلسلے کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آیا یہ کون لوگ ہیں جو دباؤ ڈال رہے ہیں, عدلیہ پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, وکلا کو ہراساں کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں, یا اس طرح کے جو ڈاکٹر صاحبان ہیں وہ بھی اکثر اس ساری لپیٹ میں آ جاتے ہیں. تو معاشرے کا کوئی بھی فرد یا کوئی بھی مکتبہ فکر یہ جو دہشت گرد ہیں ان کی اس لہر سے بری و زمان نہیں ہے, اور کسی نہ کسی شکل میں اسی لپیٹ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. اچھا شیخ صاحب, یہ جو مطلب شہید ہو گئے ہیں ان میں سے مطلب بڑے بڑے نام ہیں. بلوچستان میں بیرسٹر ویسے کم ہے, جیسے پہلے بیرسٹر امان اللہ اچکزئی کو مطلب شہید کیا گیا, ابھی بیرسٹر عبد المنان صاحب کو, جو کہ میرا بھی ٹیچر رہ چکا ہے. تو ابھی مطلب ایک کریم چلا گیا بلوچستان سے, تو ابھی کتنے سال پیچھے ہو گئے ہم؟ میرے خیال سے کہ جی ہم جو سے ہیں کم سے کم اگر میں اپنے آپ کو بڑا روک کے رکھوں, ہم لوگ جوڈیشری میں 50 سال پیچھے چلے گئے. ہم تو بدقسمتی سے ہمارا ہائی کورٹ تو ویسے بھی لیٹ بنا, بلوچستان ہائی کورٹ. پہلے سندھ بلوچستان ہائی کورٹ مشترکہ تھا, پھر لیٹ 70s میں ہائی کورٹ ہمارا بنا. لیکن ہمارے جو یہ ساتھی جو شہید ہو گئے, میرے حساب سے ہم 50 سال پیچھے چلے گئے. اور میں اپنا بھائی نے کہا کہ جی یہ جنگ ہمارا جو حالات ہیں یہ کوئی 15-16 سال کا ہے. میرے حساب سے 15-16 سال کا نہیں ہے. اس حالات کا بنیاد ہم نے 79 میں جب افغان وار میں بلا وجہ اپنے آپ کو دھکیلا, یہ اس دن کا ہم نے بنیاد رکھ دیا. اس دن میں ہم لوگوں نے جو بویا آج ہم ان کو کاٹ رہے ہیں. اور ہماری آج بدقسمتی یہی ہے کہ ہم پانی کو اوپر سے صاف نہیں کر رہے, ہم نیچے سے صاف کرنے کا کوشش کر رہے ہیں. جو قدرت
जब तक मंतक जो कुदरत ने जो मंतक दिया है, जो तरीका दिया, नीचे से कभी भी पानी साफ नहीं हो सकती है। पानी को अगर आपने साफ करना है तो ऊपर से आप साफ करें, नीचे ऑटोमेटिकली आपको साफ पानी मिलेगा। गुड और बैड के जो हम लोगों ने एक अपना वो बनाया हुआ है, इसको हमें ख़त्म करना चाहिए। मैं और आप यकीन करो, जिस एरिया में बैठे हुए हैं, इस एरिया में मैं आपको लिख के देता हूँ, क्योंकि मैं इस बदकिस्मती से सिस्टम का एक हिस्सा हूँ। इस वक्त आपके आसपास भी बंदे बैठे हुए हैं जो कि इस तरह के वारदात के लिए तैयार हैं। तो ये हम जो से हैं, जब तक गुड और बैड हम जब तक ये नहीं करेंगे, या उससे बल्कि आसान अल्फाज में कहूंगा, शायद लोगों को गुड और बैड का समझने, पिक एंड चूज। आप जब हालात को सही करने के लिए जाते हैं, पिक एंड चूज नहीं करें। बिल्कुल, मैं अगर कसूरवार हूँ, मुझे एग्जीक्यूट करें, ताकि मेरे बच्चों का मुस्तकबिल तो सही हो सके ना। मैं कल, आप यकीन करें, मैं जब गया दाऊद कांसी के वालिद, उसके फातिहा पे गए, वालिद ने मेरे कोट को चूम के रोने लगा कि बेटा ये कोट मुझे दे दो। मैं मंजर सिद्दीक के जब घर पे गया तो उसका बेटा रोता हुआ बाहर आया, बाबा बाबा। मतलब मैं आपको क्या बताऊं कि उसका बैरिस्टर अदनान जैसा, कि मतलब ये वो थे कि हमने इनका बहुत अच्छे मुस्तकबिल के लिए सोचा था। काहिर शाह ने मेरा ख्याल है बलूचिस्तान में जितने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में केसेस किए, आपकी गिनती के और 8-10 वकील होंगे उनके पास सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जितने केसेस वो जिन्होंने किए थे। वो हमारे जो से थे, आपका नीचे लेवल का आपको वकील मिलेगा, वो कॉन्स्टिट्यूशन लॉयर थे। कॉन्स्टिट्यूशन थे कि जी हमारे वकीलों का तादाद है बलूचिस्तान में, लोगों को जब तक तादाद सही नहीं होगा, इंसाफ सही नहीं मिल सकेगा। क्योंकि सीनियर जहां पे भी जूनियरों को कोई मसला आ जाता है, किसी को भी आता है, वो एकदम पहुंच जाते हैं। और वो बदबख्त जो खुदकुश हमलावर था, वो स्पेशली इन्हीं सीनियर के पास उसने जाके जान के बाज मोहम्मद शहीद और काहिर शाह शहीद और नादिर दाऊद जैसे शहीद, इनके पास जाके अपने आप को ब्लास्ट किया है। अच्छा, अभी मतलब अतान और चीफ ऑफ आर्मी आए थे, तो उन्होंने लवाकिन के लिए, वर्षा के लिए कुछ ऐलानात या अनाउंसमेंट किया था? नहीं, उन्होंने ऐसा जो मुझे इन्फॉर्मेशन है अभी तक उन्होंने इस तरह कोई कहा होगा, लेकिन हमारे पास कोई ऐसा वो नहीं है। लेकिन आप क्या दोगे, कितने दोगे आप? 50 करोड़ दोगे? इससे क्या उनके लिए कुछ हो सकेगा? अगर आपने कुछ देना है तो आप बाकी जो माशरा है, मैं सिर्फ नहीं कह रहा हूं कि वकलाओं के लिए, पूरा हमारा जो मुल्क के बाकी माशरे को आप उनको सेव करें। मेरे ख्याल है आपने इनको, अगर आप एक पैसा भी नहीं दे, किसी को भी वो आपसे गिला नहीं करेंगे, बल्कि आपको वो होगा। आज मतलब इस वाक़े को 3रा दिन है जी, 3 दिन से ज्यादा होता है कि हमारे वजीर आजम, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बाकी लोग आए थे, उन्होंने यहाँ पे आए कि जी हम ऑपरेशन करेंगे। लेकिन क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ किया है? अभी तक वो ये सही मानों में ये नहीं पता लगा सके कि जी ये खुदकुश हमलावर कोई जवान था, कोई बच्चा था, कोई बूढ़ा था, या क्या था। बाकी आप छोड़ें, एक इन्होंने जो एक सर का पिक्चर दिया हुआ है, वो भी अप्रैल 2010 में जो आपके सिविल हॉस्पिटल में जो एक हमला हुआ था, ये उसका पिक है, जो कि नेट पे आप अगर देख लें आपको 25 अप्रैल 2010 में अवेलेबल होगा। तो हमारा इन्वेस्टिगेशन का ये आलम है। फिर हम क्या, अभी वही होगा कि हमारे लिए अगर कुदरत कुछ कर सकें तो करें, लेकिन माजरत के साथ हम जो से हैं, एक क्या कहते हैं, अपने हाथ हमने खुद जो से 79 में काट के फेंक दिए। उसके बाद हम फिर हमारे लिए और कोई हाथ आएगा नहीं। जो 79 में जिन लोगों ने यहाँ से जो कुछ लेके जाना था वो लेके चले गए। जी सामीन कराम, हमारा खुसूसी प्रोग्राम जारी है, और अगर आप कोई अपने आरा या राय, इसके अलावा कोई कमेंट्स देना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल पेज FM88 कोयटा बलूचिस्तान में दें, या कि हमारे बराह रास्त हमारे SMS सर्विस में आ जाएं। वहां अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाकर CN88 लिख करके स्पेस दें और सेंड करें 4471 पर सेंड करें, हमें मिल जाता है। इससे पहले कि आप मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाओगे, वहां CN88 लिख के फिर स्पेस दें, फिर अपने मैसेज और नाम के साथ सेंड करें 4471 पे। और एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक, पर इसके बाद हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। जी वेलकम बैक, आप सुन रहे हैं चलते FM88 की लाइव ट्रांसमिशन, और मुझे कहते हैं हारजी खालिद। अगर आप प्रोग्राम के बारे में कुछ कमेंट्स करना चाहते हैं, अगर अपनी राय देना चाहते हैं, तो आप अपने मोबाइल के राइट में से ऑप्शन में जाकर वहाँ
CN88 लिख करके स्पेस दें और अपने पैगाम और नाम के साथ सेंड करें 4471 पर। और इसके अलावा FM88 का ऑफिशियल पेज है FM88 क्वेटा बलूचिस्तान के नाम से। हमारे स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं जो किसान क्वेटा के बारे में, हम उस ट्रेजिडी के बारे में बात कर रहे हैं। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान मीर शेहक बलूच और हमारे जर्नलिस्ट पैनल की तरफ से जो नुमाइंदगी कर रहे हैं रेडियो प्रेजेंटर RJ आशिक कुरैशी साहब। तो आशिक कुरैशी साहब, आपकी तरफ बढ़ते हैं। मतलब आपका ताल्लुक भी क्वेटा से है और यहाँ के मुख्तलिफ आलात पर आप गहरी नज़र रखते हैं और न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो अभी जो है शेख साहब ने कहा था कि अगर गवर्नमेंट अगर कुछ ऐलानात करे लवाकिन वर्षा के लिए तो मसले का हल नहीं है। तो इसी तरह TV चैनलान के मालिकान हैं, वो भी अपने रिपोर्टर और उन लोगों के लिए सिर्फ चेक का ऐलान करते हैं। क्या आपके ख्याल में ये मसले का हल है? नहीं, इसमें खाली देखें कि बात हो चुकी है कि मसले का हल ये नहीं कि किसी को चेक दे देना, किसी की माली मदद कर देने से ये होता है कि वक्ती तौर पे थोड़ी सी ढारस बन जाती है। अभी तो हमारा एक अलमिया ये है कि पिछली जो गुज़िश्ता चंद दहाइयों की जो दहशतगर्दी है उसके बाद एक फिक्र डेवलप हो चुकी है हमारे माशरे में कि फौरन एक आम आदमी यही सोचता है कि यार कोई शहीद हुआ है तो उसके लिए कितने मुआवजे का ऐलान हुआ जी, मतलब उसकी जिंदगी का रेट मुकर्रर कितना हुआ। ये हमारे माशरे का आलमिया और इस पे हम मातम के अलावा और कुछ नहीं कर सकते कि एक फिक्र डेवलप हो चुकी है 20 करोड़ आवाम के ज़हनों में कि जब भी कोई ऐसा वाकया होगा, चाहे पाकिस्तान के किसी भी कोने में हो, चाहे वो सिक्योरिटी इदारों पे हो या आम एक छाबड़ी वाले पे हो या एक आम किसी आदमी पे हो, तो फौरन सबसे पहले सवाल ये आता है यार इसको 10-15 लाख रुपए मिल जाएंगे, चलो इसकी बेवा के कुछ डारस बन जाएगी, बच्चों की आमदन का। अभी मसले का हल ये नहीं है कि 15 लाख मिल गए, 20 लाख मिल गए या 50 लाख मिल गए या कैटेगरीज बना दी गई हैं कि इसका 2 करोड़ मिलेगा, इस रैंक वाले को 1 करोड़ मिलेगा, अगर कोई छोटा है उसको 5 लाख मिलेंगे। इसमें भी कैटेगरीज अभी आ गई हैं, रियासत की तरफ से कैटेगरीज खुद ही बना दी गई हैं। बिल्कुल। तो ये मामले का हल है नहीं, इस पे हम पहले बात कर चुके हैं कि मामले का हल ये नहीं, रियासत को, इदारों को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी होगी और खासकर जो सिक्योरिटी पे मामूर इदारे हैं और जो कहते हैं कि हम उड़ती चिड़िया के पर गिनने वाले लोग हैं, उनको अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी होगी कि उड़ती चिड़िया तो आसमान की वसतों में, जमीन के जरा जो कीड़े मकोड़े हैं उनकी तरफ भी तवज्जो कर लें और उनकी तरफ भी देखेंगे जो आपकी आवाम को काट रहे हैं, आपकी आवाम को नासूर बन के चाट रहे हैं, उनकी तरफ भी जरा तवज्जो दे लें। अच्छा, एक साफी ने कहा था कि ये मालिकान कहते हैं कि मतलब ये फुटेज बनाकर लाओ और करीब से बनाकर लाना, और कभी कभी ये भी कहते हैं कि धमाके की आवाज क्यों नहीं आई इस फुटेज में, या कि शहीद होने के वाले की आवाज क्यों नहीं आई। ये सारे एक बेवकूफाना सवालात होते हैं, तंग करने वाले होते हैं। एक रिपोर्टर है, फर्ज करें 15,000 रुपए की तनख्वाह ले रहा है, एक इंजीनियर है, एक वायरमैन है, एक ब्रॉडकास्ट इंजीनियर है, सैटेलाइट संभाल रहा है, वैन के साथ है, या कोई अखबार से वाबस्ता कोई रिपोर्टर है, एक कागज और एक पेन उठा के जाके अपनी रिपोर्टिंग कर रहा है, 15 से 20,000 रुपए तनख्वाह ले रहा है, और उस पे फिर जाहिर है कोई आम आदमी है, उसके लिए फिर इतनी इस तरह के सवालात वो खुद डेवलप करते हैं ताकि उसके लिए मुश्किलात खड़ी की जाएं। तो और ऐसे भी वाकयात हैं कि वो अभी तक मुआवजों का ऐलान हो जाता है लेकिन मिलते फिर बेवा जो चक्कर काटती रहती है। और ये हमारे जो यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर थे, उसकी बेवा बड़े अरसे तक ये मामला गर्म रहा कि बड़े चक्कर काटे, फलां के पास पेशी, फलां के पास पेशी, बच्चे जलील ख्वार हो रहे, स्कूल अच्छे स्कूलों में पढ़ते थे वहां से दाखिले खत्म हो गए क्योंकि फीसें देने के लिए पैसे नहीं है, तो घर के राशन के पैसे के मामलात हैं तो फीसें तो कुछ आ रह गई। तो ये बड़े मामलात होते हैं और बाद में जाहिर है जो पुलिस के जो वर्षा है, शोहदा के जो वर्षा हैं, वो इसी तरह जो एक आम पाकिस्तानी एक मुरवजा असूल है कि जी चक्कर लगाओ, साहब नहीं है, फलान नहीं है, वहां का साइन है, वहां का साइन है, छुट्टियां आ गई हैं बीच में, फलाना छुट्टी पे चला गया, 2 महीने की छुट्टी पे चला गया, ये सारे सिलसिले फिर बाद में वो जो घन चक्कर पूरी पाकिस्तानी अवाम पिसती है तो फिर शोहदा के वर्षा भी इसी तरह पिसते हैं। अच्छा सर, शेख साहब की तरफ बढ़ते हैं। जो अभी मतलब ये हालात हो गए हैं, 3 रोज़ा बलूचिस्तान हुकूमत ने सोग का ऐलान किया था और सुप्रीम कोर्ट काउंसिल ने 5 दिन का, आई थिंक 7 दिन का, तो अभी बलूचिस्तान हाई कोर्ट के हैं या कि सेशन कोर्ट के ये केस हैं, ये मुकदमात हैं, अभी मुलतवी हो गए हैं या कि ये इसका क्या होगा? जी, हालात ये है कि वो कोर्ट जिस दिन से ये वाकया हुआ था सुबह के टाइम तो कोर्ट्स खुल गए थे
اس کے بعد جتنے لوور کورٹ اور ہائر کورٹ ہیں جو بند ہوئے ہیں اس کے بعد وہ ابھی تک کھلے نہیں ہیں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جی آپ کورٹس بالکل کھولیں گے لیکن یہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں 70% تو یہی کیسز چلاتے تھے. جب وکیل ہی نہیں ہے تو کورٹ آپ کیا کھولیں گے؟ بالکل. جیسا کہ ہمارے جو بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ تھے شہید بلال انور قادری، لوور کورٹ میں اس سے زیادہ کسی کے پاس کیسز نہیں تھے. باز محمد لوگوں جو تھے ہائی کورٹ میں ان کے پاس ان سے زیادہ نہیں. قائد شاہ ہو گیا، منظر صدیق صاحب تھے لوور کورٹ میں سول کے وہ ماہر تھے. آپ خود اس سے اندازہ لگائیں کہ تحصیلدار اور پٹواری ان کے پاس آتے تھے رہنمائی لینے کے لیے کہ جی ہم یہ کوئی فرد بنا رہے ہیں، آپ ان میں نقشہ بنا رہے ہیں، آپ ہمارا ہیلپ کریں. تو اس طرح کے جب وہ جائیں گے کورٹس بالکل شاید آج نہیں تو کل کھل جائیں گے، لیکن ملے گا یا چلے گا کچھ بھی نہیں ہوگا کیونکہ وہ ابھی مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ اس کالے کوٹ کو میں پہنوں یا اس کو اتاروں. اگر میں پہنوں گا تو میرے دل میں غم رہے گا کہ میرے اتنے ساتھی شہید ہوئے. اگر میں اس کو اتاروں گا تو یہی سمجھیں گے کہ جی میں ڈر کی وجہ سے اس کو میں نے نکال دیا. بالکل. تو یہ ہم لوگوں کو کچھ مطلب ایک ابھی تک تو ہم وکیل اس حالت میں کہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہم آگے کیا کریں گے یا کیا ہوگا. ایگزیکٹلی. اچھا، ابھی بلوچستان بار کونسل اور ہائی کورٹ بار کونسل کا مطلب یہ میٹنگز ریسنٹلی کل ہوا ہے یا کہ ہونے والا ہے، ان کی کیا رائے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیں جی ہمارا اس طرح ہے کہ جو سب سے جو ہم کا جو ایگزیکٹو باڈی ہے وہ جو سے بلوچستان بار کونسل ہے. تو بلوچستان بار کونسل کا ان کے 3 جو ساتھی ہمارے جو ان کے ممبر تھے قاہر شاہ، باز محمد کاکڑ اور داؤد قادری، وہ شہید ہو گئے. اور قاہر شاہ جو سے تھے وائس چیئرمین تھے. تو ہائی کورٹ بار کونسل نہیں، بلوچستان بار کونسل جو کہ ہمارے ایگزیکٹو باڈی ہے. ان کا جو سب سے بڑا جو ہوتا ہے جو کہ وکیلوں کے جتنے بھی ایشو ہوتے ہیں، چاہے لائسنس کا ایشو ہو گیا، کوئی اور ایشو ہو گیا، انہی کی ذمہ داری ہوتا ہے. تو وہ شہید ہو گیا. باقی جو ہمارے بار ایسوسیشن ہے بلال انور قادری وہ بھی شہید ہو گئے. ہمارے جو ہائی کورٹ کے جو جنرل سیکرٹری ہیں وہ ہاسپٹلائزڈ ہیں، باقی شہید ہیں. تو ابھی تک تو مطلب کوئی ایسا وہ باڈی کا ہمیں وہ اگر بیٹھیں گے تو کون بیٹھیں گے اس چیز کا بھی ہمیں کوئی ابھی تک سمجھ ہی نہیں ہے. آپس میں بیٹھے ہیں، کل بھی لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے، بلکہ کل چھوٹے موٹے جو ان سے احتجاج بھی کیے ہیں کہ جی گورنمنٹ ابھی تک اس طرح کا کوئی اقدام نہیں کیا. جیسے ہاں علاج معالجے کے لیے گورنمنٹ نے کافی اقدامات کیے ہیں لیکن وہ بھی بہت لیٹ شروع کیا. آپ یقین کریں، آپ کو شاید میرے اس بات پہ یقین نہیں آئے گا لیکن اگر اس وقت یہ اقدامات کیے جاتے تو ہمارے 10 سے 15 ایسے ساتھی شہید ہوئے جو کہ نہیں ہوتے. نہیں، جیسے میں آپ کو چاکر رند کا حوالہ دوں، چاکر رند کا اس کا پیر ٹوٹا ہوا تھا، صرف بلیڈنگ کی وجہ سے وہ فوت ہوا. پھر جب ان کو غسل دینے کے لیے گئے پھر پتا چلا کہ جی پیچھے سے بھی اس کو ایک زخم تھا جو کہ بلیڈنگ سارا جسم کے اندر جا رہا تھا. اگر اس کو اس وقت وہ کرتے، اور اس طرح کے کتنے ہمارے وہ تھے ہمارے پاس، مطلب فوٹیج، ہم ان فوٹیج کو دیکھ سکتے ہیں نہ دکھا سکتے ہیں. اس کے بعد واقعی انہوں نے آج دن تک انہوں نے بڑے اچھے وہ کر رہے ہیں لیکن وہ جو شروع کے کریٹیکل 3 سے 4 گھنٹے تھے اس وقت اگر صحیح معنوں میں ہم کچھ کرتے تو شاید اتنے ساتھی، اگر 15 نہیں تو ہمارے 10 مزید ساتھی بچ سکتے تھے. بالکل. حال ہی میں مطلب کل ایک رپورٹ آیا تھا کہ مطلب ایک اور لڑکا مطلب کل بھی ایک شہید ہو گیا تھا. یہ لڑکا کا نام ہے کون ہے، یہ ہم فیس بک میں دیکھ رہا ہوں، یہ نام نہیں لکھا ہوا ہے لیکن اس کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، یہ ترین ہے، نقیب خان ترین. نقیب خان ترین، جی بالکل. ہاں. اچھا، اس کے علاوہ پرسو جو تھا میں نے سنا تھا چاکر رند اور سنگت جمال الدین، یہ دونوں مطلب بلڈ ڈونیٹ نہ ہونے کی وجہ سے مطلب یہ جان کھو بیٹھے. سنگت جمال الدینی کا پھر بھی کنڈیشن چاکر کے نسبت کافی کریٹیکل تھا. اچھا، وہ مطلب اس کا تو وہ بھی بات آپ کا صحیح ہے. سنگت کو بھی اگر وہ بر وقت ہوتا تو اس کے بہت زیادہ چانسز تھے لیکن جو چاکر کے ساتھ ہوا ہے میرا خیال ہے شاید ہی کوئی اور کے ساتھ یہ ہوگا کہ جی اس کا اتنا معمولی زخم پہ وہ شہید ہو جائے.
अच्छा, इस तरह के और मतलब क्रिटिकल हालात में हैं, लेकिन बाकी मतलब तंदुरुस्त हैं, सही हैं? जी, इस वक्त तकरीबन कल जो मैं गया था कोई 6 के करीब ऐसे थे कि जो कि क्रिटिकल कंडीशन में थे। क्वेटा में इस वक्त नहीं, क्वेटा में। अच्छा। बाकी जो बाहर कराची शिफ्ट किया है वो उनका कदर वो बेहतर हाँ, है। वो काम वो यहाँ पे जो CMH में ICU में है वो काफी उसमें रऊफ अता जो कि इस वक्त इलेक्शन भी वो लड़ रहे थे, वो अयूब तरीन, उसके अलावा जौन सा था एक हम अंदलीब केसरानी, और उसके अलावा एक मेहराब खान। ये मतलब मुझे से सारों का नाम याद नहीं, लेकिन ये क्रिटिकल कंडीशन में थे। काफी बाकी ऐसे थे कि वो जो साउथ अफ्रीका बेहतर कंडीशन में थे कि उनसे मतलब होपफुल, इनसे भी अल्लाह ने अगर चाहा तो अल्लाह खैर करेगा, लेकिन उनके लिहाज से हम ज्यादा होपफुल हैं। अच्छा, मतलब कि जख्मी हालत में तकरीबन 10 से 15 लोग ऐसे थे कि जो जख्मी हालत में हॉस्पिटल में मतलब शहीद हो गए थे। जी जी, बिल्कुल। मौके पर कितने मतलब उस वक्त? मौके पे तकरीबन इसी तरह 15 से 20 तो उसी वक्त मौके पे ऑन द स्पॉट वो शहीद हुए थे, जिसमें अदनान कासी साहब भी था। अदनान कासी साहब थे, हमारे महमूद लेडी साहब थे, हमारे बाज मोहम्मद काकर साहब थे, दाऊद कांसी साहब थे, मंजर सिद्दीक साहब थे, साबिर थे, गुलाम हैदर थे, जियाउद्दीन थे। इसमें फीमेल एडवोकेट कितने शामिल थे? फीमेल हमारे 2, एक अंदलीब केसरानी जो कि क्रिटिकल कंडीशन में रात तक थी, अभी तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूं कि वो अभी इस वक्त किस कंडीशन में होगी। एक दूसरा रुबीना मोहसिन। अच्छा, जी जी, तो ये अभी तक मतलब जिंदा है, शहीद हो गए? मैं यही होप कर सकता हूँ। रुबीना का तो कंडीशन फिर बाद में काफी बेहतर वो हो गई थी, लेकिन अंदलीब केसरानी क्योंकि अंदरूनी उसको ब्लीडिंग बहुत ज्यादा था। कल जब मैं CMH में था उस वक्त तक वो ऑपरेशन थिएटर में था। क्वेटा में है? जी जी, वो क्योंकि उनका वो डॉक्टर कहते हैं हम उनको क्वेटा से बाहर शिफ्ट कर सकते हैं जो कि 2 से 3 घंटे तक सरवाइव कर सके ट्रेवलिंग को, बाकियों को वो इजाज़त वो नहीं दे रहे हैं। जैसे इनको मौका मिल रहा है उनको शिफ्ट कर रहे हैं। गवर्नमेंट का ये भी मेहरबानी है कि उन्होंने स्पेशली एक जहाज़ जो सा है वकीलों के डिस्पोजेबल पे रखा हुआ है कि जब भी आप लोग के कोई भी साथी शिफ्टिंग का वो उस कंडीशन में आ जाता है उनको वो कराची शिफ्ट कर रहे हैं। लेकिन अंदलीब मैं इसी वजह से कि आपको कुछ नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि रात को जब मुझे न्यूज़ मिला था कि 2 साथी शहीद हुए, अभी मैं कह नहीं सकता हूँ कि वो कौन है। अच्छा, कल रात की बात है? जी जी, कल रात की बात है। अच्छा, तो ये जो मतलब इलाज मुआलजे की जिम्मेदारी है वो कौन संभाल रहा है, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? जी, वो जितना भी इलाज मुआवजे की जिम्मेदारी है वो तो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान वो कर रहा है। कल फिर CM पंजाब साहब आए थे, उन्होंने भी एक चेक दिया इलाज के लिए। लेकिन बेसिक जो कर रहा है गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान कर रहा है, और बाकी जो तैयारा दिया गया है पाक आर्मी ने मतलब तैयारा दिया है उसके लिए दिया है। और जो था आप मतलब आप यकीन करें कि मतलब हमारे लिए एक मैं ये तो समझता हूँ कि बड़ा अफसोस का बात है कि जी जो थे आपके कुछ डॉक्टर ऐसे थे कि उनको फ़ोन कर रहे थे, वो आया नहीं। डॉक्टर को बुलाने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जब दबाव दिया तब आया। अच्छा। हम किस एक बहस माशरे में रह रहे हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बेचारे को ये काम करना पड़ रहा है कि जी वो डॉक्टरों को हॉस्पिटल में अपने प्रेशर के थ्रू लाए। ये उनकी डॉक्टरों की अपनी जिम्मेदारी बनती है, यकीनन उनको खुद आना चाहिए इस कंडीशन और इस सिचुएशन में। अच्छा, आशिक कुरैशी साहब आपकी तरफ बढ़ते हैं। जो हम आफियर में बात कर रहे थे सर शेख के साथ के, जो बात हो रही थी कि अगर क्वेटा में जितने भी हालात हों सिर्फ सिंपल जो यही पाबंदी लगे कि डबल सवारी में पाबंदी है, तो अभी इस सिचुएशन को मौजूदा क्वेटा के हालात को क्या सोचते हैं, क्या देखते हैं? कारोबारी हालात क्या अभी बाहर से आ रहे हैं आप, क्या जो हालात थे इस बे मामूल चल रहे हैं आज तो कुछ सूरत हाल बेहतर है। कल ऐसे था खालिद के पूरे शहर में बिल्कुल सोग की फिजा थी, और ये ऐसे लग रहा था जैसे हर गली मोहल्ले में कोई फातिहा है। हमारे घर के आसपास मेरा एक दोस्त था, उसके साथ हम लोग खेलते रहे, बचपन उसके साथ गुजारा। जमाल अब्दुल नासिर जी, वो भी शहीद हुए। एक उससे कुछ फासले पे हमारे अरबाब साहब का, इनका डॉक्टर मालिक साहब का घर आ जाता है, वहाँ पे फातिहा थी। फिर दरमियान में एक और शहीद थे, यानी हमारे घर के आसपास 3 फातिहा थे कल। तो कल ऐसे ही था कि पूरे शहर में मातम था, घर घर में क़यामत
नजर आ रही थी। तो आज भी मतलब आज कुछ मामूलात कुछ मामूल पे आ रहे हैं रफ्ता रफ्ता, क्यों इससे पहले खालिद आपको पता है कि बड़े बड़े ब्लास्ट हुए, टैंकर्स में बारूद आया इस शहर में। तो इससे बड़ा अलमिया क्या होगा कि जो जैसा उनका जी चाह रहा है वो कर रहे हैं, और सिक्योरिटी इदारे जो हैं जितना बजट उनका बनता है उससे भी कई गुना ज्यादा लेके जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद अमन व अमान की सूरत हाल हम सबके सामने है, और इसमें बेहतरी की कोई उम्मीद भी नजर नहीं आ रही। उम्मीद नजर आ जाए वो भी कुछ अरसे के लिए, 6 महीने के लिए, 2 महीने के लिए हम लोग कह देते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन वो ऐसा होता है कि वो दूर दराज इलाकों में हो जाता है। और यहाँ तक रिपोर्टिंग जाहिर है कि कोयटा बलूचिस्तान का सबसे बड़ा शहर कोयटा ही, और फिर दूर दराज जो इलाके हैं वहाँ पे जो ज़राए अबलाग के जो रास्ते हैं वो भी कम हैं, खबर इतनी जल्दी पहुंचती भी नहीं और उस खबर को इतनी अहमियत भी नहीं मिलती। बिल्कुल हकीकत है। ओवरऑल बलूचिस्तान की खबर को पाकिस्तानी मीडिया पे इतनी अहमियत नहीं मिलती, और फिर उसके बाद कोयटा दूर फर्ज करो खारान, लसबेला, मकरान साइड की जो खबरें वो बहुत मुश्किल से पहुंचती हैं कि जी चैनल्स उसको दिखाएं या बड़े बड़े जो न्यूज़पेपर हैं वो उनको छापें। बमुश्किल कोयटा का ये भी एक मसाइल में से एक अहम मसला है कि यहाँ पे जो है ना खबर जल्दी नहीं पहुंचती। तो ये भी मामला था। और बात जो आपकी थी डबल सवारी के मेरे ख्याल है कि अभी तक ये जितने भी इस पे मामूर इदारे हैं, आपको पता है कि दफा 144 मुसलसल बीच में एक गैर एलानिया तौर पे उस पर पाबंदी हटा दी जाती है, लेकिन लगी वो मुसलसल है। 10 से 12 साल हो गए डबल सवारी पे पाबंदी है, दफा 144 लगी हुई है, असले की नुमाइश पे पाबंदी है, 4 अफराद के इकट्ठा होने पे पाबंदी है, वगैरह वगैरह। इस तरह की बहुत सारी पाबंदियां। ये ऐसे है जैसे एक झाड़ा जाता है ना, कमरे को झाड़न लगाई जाती है, बिल्कुल रंग और रोगन की बजाय हल्की फुल्की झाड़न की जाती है कि जो जाले मकड़ी के बने हुए हैं उनको झाड़ लिया जाए, डस्ट है उसको झाड़ लिया जाए। तो इस तरह के इकदाम जो है ना हमारे जो जिम्मेदार इदारे हैं वो इस तरह के इकदाम कर रहे हैं, लेकिन ये मसले का पायदार हल इसमें कोई नजर नहीं आ रहा। ना ही ऐसे कोई आदाद और शुमार आवाम के सामने पेश करने से कासिर हैं कि डबल सवारी पे पाबंदी की वजह से हमने टारगेट किलिंग पे इतना काबू पा लिया, जराइम पे इतना काबू पा लिया। ऐसे कोई आदाद और शुमार आज तक मीडिया के सामने नहीं लाए गए। तो सर शेख साहब, ये मतलब एक मजहबी तंजीम ने कबूल किया, उनका एडवोकेट के साथ क्या दुश्मनी? आखिरकार मतलब इससे पहले वो तालीमी इदारों को निशाना बना रहे थे, अब अदलिया पर निशाना बना रहे हैं। आखिर आप एडवोकेट हो हजरत, आप क्या समझते हैं? एज तबसरा क्या करते हैं? मैंने जैसा शुरू में आपको बताया, एक तो रीज़न ये है कि वो जो से ये समझते हैं कि जुडिशरी का जो सिस्टम है ये शरी सिस्टम नहीं है। फिर दूसरा अब ये हुआ कि आपके काफ़ी सारे जो कि सेक्टेरियन वायलेंस में इन्वॉल्व हैं या बाकी इस टाइप के जो लोग हैं उनको काफ़ी सारे लोगों को पकड़े गए, उनका ट्रायल जो सा था हो रहा था, तो वो उनसे भी वो लोग नालान थे, क्योंकि आप जो वकील हमारे लोगों के अगेंस्ट पेश होते हो। उससे पहले हमारे मतलब जैसे थे हमारे अपने कुलीग थे, मेरे क्लास फेलो थे, मुस्तफ़ा कुरैशी, बिल्कुल उसको घर के सामने सिर्फ इसी वजह से टारगेट किया गया कि वो कुछ लोग जो उनसे थे मारे गए थे, वो जो लोग पकड़े गए थे उनके अगेंस्ट वो पेश हो रहा था। हम तो वकील जो उनसे हैं, ये तो हमारा मजहब कहता है कि जी हर एक को जो उनसा है इंसाफ का मौका दिया जाए, और वो अपने लिए अगर कोई वकील करना चाहता है तो वो ये उसका हक है। तो वो तो एक तो ये था कि जी हमें जो सा है इस सिस्टम को शरई नहीं समझते हैं, दूसरा ये केसेस जो कह रहे हैं कि आप इनके अगेंस्ट क्यों पेश हो रहे हैं, और तीसरा फिर ये था कि वो मतलब एक आम बंदे के दिल में खौफ पहुंचाना चाहते थे, वो पहुंचा दिया उन्होंने। अब गवर्नमेंट का जिम्मेदारी है कि वो उस खौफ को किस तरह निकाल सकते, गवर्नमेंट से बल्कि ज्यादा मैं ये कहूँगा कि ये जिम्मेदारी इस्टेब्लिशमेंट का है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट जो उनसे गवर्नमेंट से कहीं गुना हमारे मुल्क में बदकिस्मती से वो पावरफुल है। वो इस्टेब्लिशमेंट अगर चाहें तो वो बहुत कुछ कर सकता है। अच्छा, सोशल मीडिया में कल नहीं परसों एक खबर घूम रहा था, नहीं कल के शहीद बिलाल काजी साहब के जो है वालिद हैं वो भी मतलब हार्ट अटैक होने की वजह से फोत हो गया। फिर आज सोशल मीडिया में आ गया कि ये झूठ है, तो क्या वो वाकई हकीकत है या झूठ है? नहीं, वो उसका दाऊद के वालिद साहब के, बिलाल साहब के तो वालिद साहब बहुत पहले फोत हुए हैं, दाऊद जो उनसे डॉक्टर मालिक कांसी साहब, बिलाल सॉरी, हाँ, तो उनके नहीं वालिद साहब बिल्कुल, मैं कल उनसे मिल के आया हूँ, वो बहुत ज़्यादा गमज़दा हैं, नेटाल हैं, लेकिन खैर वाफियत से हैं। वो हमारे बुज़ुर्ग हैं, इन्हीं बुज़ुर्गों की वजह से हम जो उनसे अगर कुछ लोग ज़िंदा हैं तो नहीं कि अल्लाह उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वो जिस तरह कल उनको अल्लाह ने सेहत दिया, आज भी उनको दें, आगे भी उनको दें, ताकि वो हमारे जो साथी शहीद हुए उनके बच्चों के सर पे हाथ रख सकें शफकत का।
اچھا ایک اور خبر جو ہمیں کل ایکسپریس ٹریبیون میں ہم نے پڑھا کہ ایک نوجوان لڑکا جو جونیئر لڑکا تھا بیچارہ بھی کام کر رہا تھا، وہ 5 بہنوں کا ایک ہی بھائی تھا اور اسی دن جو کہتے ہیں کہ وہ غلط راستے پر گیا، اس کا برتھ ڈے بھی تھا. جی جی بالکل بالکل. یہ آپ اگر میں غلط ضیاء کا بات کر رہے ہو، یہ منظر صاحب کا جونیئر تھا. واقعی یہ جو سا اپنا 5 بہنوں کا ایک لوتا بھائی ہے، اور یہ ہمارے جو بلوچستان کے ایکس گورنر جو کہ چیئرمین بھی رہے ہیں ہمارے سینٹ کے، فضل آغا کے نواسے ہیں، اگر میں غلط نہیں ہوں کہ وہ نواسے ہیں. اچھا جی جی. ہمارے اپنے جو ایکس چیف جسٹس ہیں غلام مصطفیٰ مینگل، ان کا بیٹا شہید ہوا، ان کا بھائی بھتیجا شہید ہوا. مطلب میں آپ کو اگر ان چیز گناتے رہوں کہ ہمارے 2 سینئر ہیں، 2 سینئر دونوں خود زخمی ہیں، اور اس کے جو سا ہے جو وسیم اور جہانزیب جدون، یہ دونوں خود شدید زخمی ہیں. اور جہانزیب جدون کا ایک بیٹا شہید ہوا اور ایک بیٹا اس وقت کراچی میں ہاسپٹلائز ہے. ڈاکٹر جہانزیب کا نہیں، یہ ہمارے 2 سینئر وکیل ہیں، جہانزیب جدون اور وسیم جدون. اور پھر جہانزیب جدون کے 2 بیٹے جو کہ اکٹھے پریکٹس میں آئے تھے. وقاص بیچارہ شہید ہوا اور بابر اس وقت آغا خان میں ہیں، اور جہانزیب جدون خود جو سے CMH میں ہیں، اور وسیم جدون اس وقت BMC میں انڈر ٹریٹمنٹ ہے. تو مطلب ان کے گھر میں آج یہ سچویشن ہے کہ فاتحہ پہ کوئی بیٹھنے کے لیے وہ مطلب کوئی بندہ نہیں ہے کہ جو فاتحہ پہ بیٹھ سکیں، کیونکہ جہانزیب کا ایک بیٹا تو اپنے یہاں والد صاحب کے ساتھ ہے، پھر ان کا جو سا ایک چاچا کراچی میں اپنے بھتیجے کو لے کے گیا ہے. تو اس طرح کے بہت سے ایسے واقعہ ہیں کہ جو کہ بڑے غم زدہ ہیں، جن کو سوچ کے انسان کا ذہن کام نہیں کر سکتا ہے. بس ہم صرف وہ قدرت سے وہ ایک دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں، لیکن ان گناہوں کا سزا پورے معاشرے کو نہیں دے. اچھا زخمی ہیں جو مطلب سینئر ایڈوکیٹ ہیں جو مانے جانے ہیں، وہ مطلب کون کون ہے؟ آپ کو ان کا نام پتہ ہے کچھ؟ جی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ جی ہمارے مجیب ہاشمی صاحب ہیں، وہ بھی زخمی ہیں. جہانزیب جدون صاحب ہیں، وہ ہمارے جو سے 3 دفعہ سپریم کورٹ کے جو سے بار ایسوسیشن کے وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں. وسیم جدون صاحب وہ جو سے سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ہیں، وہ زخمی ہیں. رؤوف عطا صاحب ہیں، وہ زخمی ہیں. آپ کے جو سے ہیں بڑے صاحب وہ بھی زخمی ہیں. کافی سارے اس وقت ہمارے سپریم کورٹ کے بھی 10 سے زیادہ ہمارے وکیل ہیں جو کہ اس وقت رحمت اللہ بڑے، وہ یہ سب جو ان سے ہیں اس وقت زخمی ہیں. اچھا اس کے علاوہ اس طرف سے بشیر قاضی اور اشرف سلیری ماشاءاللہ وہ تسمک بندہ تھا، اور میں ان سے PTV میں ملا تھا بہت دفعہ. تو مطلب یہ اسی ٹائم جائے واردات میں موقع پر مطلب وہ شہید ہو گئے تھے. جی جی بالکل. اشرف سلیری کا نام تو ہم لوگوں نے چاچا رکھا ہوا تھا. وہ چاہے کوئی جونیئر یا سینئر سب اس کو جو سا تھا چاچا یا تایا جی کے نام سے اس کو یاد کرتے ہیں. یا اس زمانے میں ہم وہ مطلب اس کا جس حساب سے ہم لوگوں کو کیئر کرتا تھا تو اس کا نام ہم لوگ نے چاچا جی رکھا تھا. وہ اشرف سلیری ہو گیا، قاضی بشیر ہو گیا، بشیر زہری ہو گیا، آپ کا غنی موشوانی ہو گیا. مطلب مجھے ابھی نام ذہن میں نہیں آ رہے. یہ اکثر وہ تھے جو آن دا اسپاٹ وہ شہید ہوئے تھے. اچھا چلو سامعین، اب پروگرام ابھی تک جاری ہے، انشاءاللہ ایک اور بریک کی طرف چلتے ہیں. اگر آپ اپنے پروگرام میں پیغام یا کہ SMS دینا چاہتے ہیں تو اپنے موبائل کے رائٹ میں سے آپشن میں جا کر CN88 لکھ کر کے اسپیس دیں اور اپنے نام، پیغام، سوال لکھ کر کے 4471 پر سینڈ کریں، جو کہ ہم سر شیخ اور عاشق قریشی صاحب سے پوچھیں گے. اور اس کے علاوہ ہمارا آفیشیل پیج ہے فیس بک میں FM 88 کوئٹہ بلوچستان، اور ٹویٹر میں ہمارا ایڈریس ہے ٹویٹر ہینڈل ریڈیو چلتن. تو ایک چلتے بڑھتے ہیں ایک عارفانہ کلام کی طرف، پھر اس کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.
वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं चिल्टन FM 88 की लाइव ट्रांसमिशन। खुसूसी प्रोग्राम सानिया क्वेटा के बारे में हो रहा है और हमारे गेस्ट मौजूद हैं। इस वक्त हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। प्रोग्राम का 1 घंटा गुजर चुका है। मीर शेख बलोच जो असिस्टेंट एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान, और इसके साथ साथ हैं जर्नलिस्ट जो हैं RJ आशिक कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि क्वेटा ट्रेजिडी के बारे में बातचीत कर रहे हैं, जिसमें से 72 लोग मतलब वकला समेत बच्चे, बूढ़े और जवान के साथ साथ औरतें भी शामिल हैं, इसमें शहीद हो चुके हैं। अभी आशिक भाई, आर्मी चीफ ने कॉम्बिंग ऑपरेशन का ऑर्डर दिया है, तो आप क्या समझते हैं इससे थोड़ा मतलब वो क्वेटा में इस तफ्तीश से, इन्वेस्टिगेशन से कुछ कमी आएगी मुस्तकबिल में? खालिद, हम तो देखें फिर वही बात है कि हम उम्मीद ही कर सकते हैं, लेकिन मैंने कहा कि उम्मीद किसी भी किस्म की दूर दूर तक नजर नहीं आ रही। इसी असल चीज जो थी इनका नेशनल एक्शन प्लान था, जिसकी असल रूह जो थी उसके मुताबिक अभी तक उस पर अमल दरामद नहीं किया गया। एक तरफ आपने ज़रब शुरू कर रखा है, दूसरी तरफ आपने कराची में अपने दस्ते तैनात कर रखे हैं किसी न किसी शक्ल में। तो ये एक पूरा एक जंग ज़दा सूरत हाल हमें पूरे मुल्क में नज़र आ रही है किसी न किसी शक्ल में। एक तरफ बॉर्डर्स जितने भी हैं, अफगान बॉर्डर है आप पे, वहाँ पे आपकी फोर्सेस लगी हुई हैं। तो मुल्क के अंदर आपकी फोर्सेस, जहां अभी छोटे छोटे कामों के लिए भी अगर आर्मी को ही आगे आना है तो फिर बाकी फोर्सेस का क्या तुक बनती है मुल्क के अंदर। एग्जैक्टली, ठीक है। तो अभी ये छोटे छोटे ऑपरेशन, इंटेलिजेंस के काम और ये काम भी जो है अगर आर्मी नहीं आके करने हैं, या कोई बदनज़मी अगर शहरियों की वजह से पैदा होगी, उसके लिए भी आर्मी के दस्ते बुलाने, तो फिर ये बाकियों पे इतने भारी अखराजात अदा करने की क्या तुक बनती है। तो ये सारे मामलात हैं, इनको चेक करना होगा। और चाहे वो, मैं तो यही कहता हूं कि अगर जो नेशनल एक्शन प्लान था वो सब ने, कुछ सर जो बाकी जो अच्छे सर हैं उन्होंने मिलके बनाया था वो जी, तो वही अगर उसी पे अमल दरामद हो जाए तो ये सबसे बेहतर होगा, उसकी असल रूह के मुताबिक, खलूस नीयत के साथ, न कि सिर्फ अपने ओहदे की, अपनी कुर्सी की पासदारी का लिहाज रखते हुए। खलूस नीयत जरूरी है। अच्छा। अगर आप वतन परस्त हैं, अगर आप इस तरह का कोई जज्बा रखते हैं, मीडिया के सामने आके, माइक के सामने आके स्टेटमेंट्स देते हैं और बड़े इस तरह के आपका दिल फटा जा रहा है अगर इस तरीके से, तो फिर अगर आपको खलूस नीयत से काम करना है तो फिर आप नेशनल एक्शन प्लान पे जो है ना अमल दरामद करें। अच्छा सर, शेख साहब आप पहले एक्सप्लेन करें कि मतलब ये एक लीगल वर्ड है कॉम्बिंग ऑपरेशन, इसके मानी क्या हैं और इससे मतलब किस तरह फायदा हो सकती है अवाम को और पाकिस्तान आर्मी को? जी, ये कभी कॉम्बैक कहते हैं, कभी ये क्या कहते हैं अपना टारगेटेड ऑपरेशन कहते हैं। ये तो मतलब आपके इनके अपने वर्ड्स हैं, इनका मानी से कोई हमें गर्ज ना है, ना हमें होना चाहिए। लेकिन मैं सिर्फ यही कहता हूँ, जैसे मेरे भाई ने ये कहा कि जी नेशनल एक्शन प्लान है, उस पे आप ये कॉम्बैक वगैरह को आप छोड़ दें, ये टारगेटेड ऑपरेशन को आप छोड़ दें, आप बिल्कुल उसके ऊपर अमल करें। आप उस चीज़ को भूल जाएं कि जी हम अगर इनके ऊपर अमल करेंगे, वो सिर्फ इस खौफ से वो कहते हैं कि मतलब आपको बड़ा सुन के अफसोस होगा कि जी हम TTP के खिलाफ तो सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम TTA को हाथ लगाने के लिए तैयार नहीं हैं। माजरत के साथ मुझे पता नहीं ये कहना चाहिए था या नहीं कहना चाहिए था, लेकिन जब तक हम दोनों हमारे लिए एक ही तरह है, दोनों हमारे बंदों को मार रहे हैं। TTA अगर फ्रंट पे नहीं है, बैक पे ये सब कुछ कर रहा है, हमारे दहशतगर्दों को पनाह दे रहे। अगर TTA जो अगर नहीं चाहे तो अफगानिस्तान में जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो जितने भी रहनुमा हैं वो 1 सेकंड के लिए वहाँ पे रह नहीं सकते हैं। मैं सिर्फ इतना ये कह सकता हूँ कि जी इससे ज़्यादा हमें कोई न मार सकता है, न इससे ज़्यादा हम मर सकते हैं। जितने भी ये जो हैं इनको आप इनके खिलाफ जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके तहत आप कार्रवाई करें। उसके अंदर नेशनल एक्शन प्लान के अंदर बड़ा खूबसूरत प्लान है। आप क्यों डरते हो ये मदरसों को रजिस्टर करने के लिए? आप सिर्फ इस बात पे आपको मतलब कहते हो कि नहीं जी ये मदरसे दीनी तालीम दे रहे हैं। जी दीन के लिए तो दीन, हम जिस माशरे में रहते हैं कि हम अपने बच्चों को घर में दीनी तालीम देते हैं। मदरसा होना चाहिए हमारे अपने, मेरे गांव में मेरे बिल्कुल घर के सामने मेरे दादा ने मदरसे के लिए जमीन दिया है, लेकिन वो हर लिहाज से पाक और साफ है।
اس طرح کے مدرسے ہمارے لیے باعث، یہ مدرسے ہمیں وہ چاہیے جو ہمارے لیے باعث فخر ہونے چاہیے. آپ کے کچھ لاکھ میں آپ کے 2-3 ایسے واقع ہوئے جو مدرسوں کے اندر جو سے بم بلاسٹ ہوئے ہیں. وہ کیوں؟ وہاں پہ انہوں نے اپنا مواد رکھا ہوا ہے. اور سب سے جو اہم ترین بات میرے نظر میں یہ ہے کہ جی آپ جو اپنے لوکل فورس ہے، جس کو ہم پولیس کہتے ہیں، جس کو ہم لیویز کہتے ہیں، جس کو ہم بی سی کہتے ہیں، آپ مہینے میں جو یہاں پہ باقی لا فورسمنٹ ہے ان کو جو جتنا آپ ان کو کروڑوں کی شکل میں دے رہے ہو، اگر آپ پولیس اور لیویز پہ یہ خرچ کریں تو میرا خیال ہے ان کا جو سا ہے انٹیلیجنس بھی زیادہ، اسپیشل برانچ کا آج بھی جو کہ میرا خیال ہے معیار ہے انفارمیشن کا، شاید ہی کسی اور کا لوکل لیول کا میں بات کروں. کیونکہ باقی جو ایجنسی ہم نے بنائی کہ وہ ہم نے بیسک جو بنایا گیا ہے کہ باہر کے جو ملک کے ساتھ ہمارے کوئی سازش ہو رہا ہے، ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے. لیکن بدقسمتی سے آج تو ہمارے اندر جو ہمیں جو ہم وہ اپنے آپ کو ہمیں اپنا سمجھتے ہیں یا اپنا کہتے ہیں وہ کر رہے ہیں. تو اس کے لیے جب تک آپ ان پولیس لیویز کو جب تک آپ زیادہ ان کے لیے زیادہ آپ ان کو ٹریننگ نہیں دیں گے، زیادہ وہ نہیں کریں گے، ایک دفعہ آپ ان کو اگر ٹریننگ دیں تو باقی فورسز کا ہمیں کبھی بھی ضرورت نہیں پڑے گا. بالکل. خالد آپ کو یاد ہوگا کہ چھوٹو گینگ کے خلاف کارروائی کے لیے بھی آرمی کو میدان میں آنا پڑا. جی. اب اس سے بڑا المیہ کیا ہوگا کہ اتنا، یعنی پولیس اور ڈاکو یہ چولی دامن کا ساتھ ہے دونوں کا. ایک ڈاکو کے خلاف آپریشن کے لیے پولیس کو جانا چاہیے، اور پنجاب پولیس پاکستان باقی پاکستان کی نسبت ایک زیادہ مانی ہوئی پولیس ہے. تو وہاں پہ پولیس نہیں کارروائی کرتی، وہاں پہ آرمی جا رہی ہے. ایک چھوٹو گینگ کے خلاف، ایک ڈاکو کے خلاف آپریشن کرنے کے لیے آرمی جا رہی ہے. پولیس کے پاس اتنی استعداد نہیں ہے، کیا قابلیت نہیں ہے. یہ ساری وجوہات بتائیں نا آپ عوام کو. بالکل. یہاں پہ اگر ہم دیکھتے ہیں لیویز رکھی ہوئی ہے، کتنی فورسز ہے، سب کے پاس کلاشن ہے، کتنا بجٹ جا رہا ہے. وہ ساری لیویز آپ کو پتا ہے کہ کس کی گارڈ ہے. شام تک 8 بجے تک شاپنگیں کر رہے ہیں. ہم بازاروں میں دیکھ رہے ہیں پیچھے ڈبل ڈور پہ 4 8 گارڈ بٹھائے ہوئے ہیں لیویز، اور شاپنگیں کر رہے ہیں. بالکل. یہ کیا آپ کو سیٹ اپ کو چینج اگر آپ نے کرنا ہے، اگر معاشرے میں انقلابی تبدیلیاں لے کے آنی ہیں، تو پھر یہ مسائل پہ، چھوٹے چھوٹے مسائل پہ آپ کو نظر رکھنی ہوگی. کہ اگر آپ فورسز کی تعداد بڑھاتے جا رہے ہیں، اچھی گاڑیاں آپ امپورٹ کرتے جا رہے ہیں، ایسی گاڑیاں امپورٹ ہو رہی ہیں ان کے لیے کہ آپ بھی دیکھتے ہیں روڈوں پہ پھر رہی ہیں کیسی گاڑیاں، رشک بھری نگاہوں سے لوگ دیکھتے ہیں، لیکن کارکردگی صفر ہے. جی. گاڑیاں منگوائیں، سب سے پہلے ڈپارٹمنٹ آپ بنا لیتے ہیں، بلڈنگ کھڑی کر دیتے ہیں. ان کے لیے آپ دیکھتے ہیں کہ بیریئرز بھی لگا دیے گئے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا یورپین اسٹائل میں جو ایک گشت والی پولیس تھی، ان کو وائرلیس دیے گئے، باقاعدہ بڑی ایک بلٹ پروف پوری یونیفارم دی گئی، بائک بڑی زبردست قسم کی دی گئی. لیکن وہ چند ہفتے بلکہ چند دنوں کے لیے نظر آیا. اس کے بعد وہ سارا سیٹ اپ، وہ سارا بجٹ، وہ کہاں سے آیا، کہاں گیا، کچھ پتا نہیں. بیریئر آپ کے لگائے گئے، بیریئر وہ ابھی کباڑی والے بنے ہوئے ہیں. وہ جس کا داؤ چلتا ہے اتنا حصہ توڑ کے لے جاتا ہے. سگنل کا کوئی پرچار نہیں. جو بیریئرز لگائے شہر کے اندر، جو بیریئرز لگائے تھے، تو اس پہ مطلب اپنے سنتری کھڑے کیے گئے پولیس کی طرف سے. آج کل وہ سنتری بھی کوئی نظر نہیں آتا، بیریئرز بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. وہ سارا نظام، وہ جتنا بجٹ اس پہ لگایا گیا تھا، وہ سارے کا سارا ضائع ہو کے چلا گیا. اچھا، آخر میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے پھر؟ میں نے تو یہی کہا خالد اس سے پہلے بھی کہ نیشنل ایکشن پلان ہے، جو ملک کے سرکردہ بڑے ہیں جنہوں نے بیٹھ کے ایک ٹیبل پہ اس کو ڈسکس کیا ہے اور اس کو ترتیب دیا ہے، اس کی جتنی بھی شقیں ہیں ان تمام شقوں پہ عمل درآمد کیا جائے. یہ نہیں کہ پسند و ناپسند کی بنیاد پہ یا سیاسی وفاداریوں کی بنا پہ آپ ایک دوسرے کے خلاف ایکشن لیں، یا اگر آپ کو کوئی سیاسی پارٹی اچھی نہیں لگتی تو اگر نیشنل ایکشن پلان میں اس کا ذکر موجود ہے تو آپ اس کو ٹارگٹ کر لیں اور باقی جو معاملات ہیں اس کو رہنے دیں. کسی بھی ملک کے لیے آپ کو پتا ہے کہ امن و امان کی صورتحال سب سے پہلے اولین ترجیح ہوتی ہے، اور خاص کر جس سچویشن سے، کرنٹ سچویشن پہ پچھلی چند دہائیوں سے ہمارا ملک گزر رہا ہے، جو ہم داخلی انتشار کا شکار ہیں، تو اس پہ سب سے پہلے میرا خیال ہے کہ امن و امان سب سے پہلے اولین ترجیح ہونی چاہیے اس ملک کی صحت کے لیے، اس ملک کی سلامتی کے لیے، اس ملک کو سروائیو کرنے کے لیے. جی بالکل. اور امن و امان نیشنل ایکشن پلان میں موجود ہے. اچھا، اس کی اصل روح کے مطابق عمل کیا جائے تو یقیناً حالات بہتری کی طرف گامزن ہو سکتے ہیں. ماشاءاللہ، زبردست. شیخ صاحب آپ کیا کہتے ہیں آخر میں کہ کیا ہونا چاہیے؟ جی میں تو آخر میں جیسے کہ میرے بھائی نے بات کیا، نیشنل ایکشن پلان ہو گیا، اس پہ ہمیں 100% عمل کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنا جو ہمارے جو جذبات، جب دسمبر 2014 میں آرمی پبلک اسکول میں
جو ہمارے بچے شہید ہوئے تھے جی. ہم اپنے اندر آج وہی جذبات لے کے آئیں یا اپنے آپ کو اسی جگہ پہ لے جائیں, ادھری سے ہم دوبارہ شروع کریں تو ہم جو سے کامیاب ہوں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم مستقبل میں چاہتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہو, آپ اگر پولیس رول پڑھیں, کوئٹہ کا اس وقت آبادی کچھ لوگ کہتے ہیں 20 لاکھ ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں 25 لاکھ ہے. جی. آپ اگر اس رول کو پڑھیں, اس رول کے اندر کہتے ہیں کہ جی جہاں پہ بھی مطلب 50,000 ایریے کے لیے آبادی کے لیے ایک تانا ہونا چاہیے. آپ کے کوئٹہ میں اس وقت کتنے تانے ہیں؟ اگر آپ اس کو ہم دیکھ لیں تو ہمارے حساب سے ہم اس پہ اگر جائیں تو اس وقت 1 لاکھ پہ ایک تانا ہے. اور ہم نے ان کو پھر بھی آبادی پہ تقسیم نہیں کیا ہے, ہم نے ان کو علاقے پہ وہ کیا, ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. اور تانوں کے اندر اگر ہم جائیں, تانے والے روتے ہیں کہ جی ہمارے پاس اس وقت ان کے, آپ یقین کرو ان کو آپ یہ دیکھیں ایک تانے کے موبائل کو دن کا 10 لیٹر ملتا ہے گشت کے لیے. 10 لیٹر میں وہ کیا گشت کر سکتا ہے؟ موٹر سائیکل جو ہیں جو کہ یہ گشت کرتے ہیں موبائل, ان کو 3 سے 4 لیٹر ملتا ہے ایک دن کے لیے. تو باقی ان کے جو اسلحہ ہیں وہ ناکارہ ہیں, وہ کام کلاشنکوف تو ہے, کلاشنکوف یہی ہے کہ کوئی اس سے ڈر گیا تو ویل اینڈ گڈ, اگر نہیں ڈرا تو وہ کلاشنکوف چلنے کے قابل نہیں ہے. تو میرے حساب سے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی ہم اپنے ملک کو, صوبے کو سیو کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں جو سب سے پہلے جو فورس ہیں, چاہے پولیس فورس ہو گیا, لیویز فورس ہو گیا, خاصدار فورس جو کہ خیبر پختونخوا کی طرف ہے, فیڈرل جو لیویز ہو گیا, ان کو ہم نے جدید ٹیکنالوجی پہ لے جانا ہے. مطلب اور ہم جو سے ہیں ان کو زیادہ ٹریننگ دیں. باقی جو آپ کا FC ہو گیا یا رینجر ہو گیا, وہ بیسک جو سے بارڈر سیکورٹی فورس ہے, بالکل ہم ان کے اوپر ان کے آسرے پہ وہ نہیں رہ سکتے. اور جو آرمی ہے, آپ ایسے سمجھیں کہ ڈاکٹر جیسا کہتے ہیں کہ کوئی اگر آپ بیمار ہو تو آپ کو سب سے پہلے عام دوائی استعمال کرنا چاہیے, پھر آپ کو اینٹی بائیوٹک استعمال کرنا چاہیے. اگر آپ اینٹی بائیوٹک سے صحیح نہیں ہوگے, انجیکشن اور ڈرپ پہ آ جائے. تو ہم اس وقت ڈائریکٹ اپنا علاج سے انجیکشن اور ڈرپ سے کر رہے ہیں, جو کہ FC اور آرمی ہے. میرا خیال ہے یہ وہی ٹریٹمنٹ ہے. اس سے پھر ہم جو سے کل کے دن ہمارے اوپر عام ٹیبلٹ کا بھی اثر نہیں کرے گا. اچھا عاشق بھائی, آخر میں آپ شہداء کے ورثہ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اور ہمارے سامعین کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ خالد, ہم تو دیکھیں ان کے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعاگو ہیں اور رب کائنات سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے جو لواحقین ہیں, جو ورثہ ہیں, جو پیچھے فیملیز رہ گئی ہیں, اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا فرمائے, ان کو صبر دے, ان کو حوصلہ دے, اور ان کے اس اجر کو اور ان کی اس عظیم قربانی کو کہ جو ان کے اپنے پیارے اس وطن عزیز پہ قربان ہو چکے ہیں قبول کرے, اور ان کے درجات وہاں اپنی بارگاہ میں بلند فرمائے, اور ان کو جو ہے صبر عطا فرمائے, اور ان کو حوصلہ دے اللہ پاک. ہم یہی دعا کر سکتے ہیں اور تعزیت پیش کرتے ہیں ان تمام گھرانوں کے لیے جس گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے. میر شیخ صاحب, آپ شہداء کے لواحقین کے لے کر براہ راست آپ کو تعزیت کر چکے ہیں, اور آن ایئر بھی کچھ کہیں. میں ان کے لیے آن ایئر تو زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں, لیکن میرا یہ ہے ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نظام جو بنایا ہے, جو بھی غلط کام کرتا ہے اس کو اسی زمین پہ اس کا سزا ملے گا یا ملتا ہے. تو وہ ٹوٹے ہوئے ہیں, ہم ٹوٹے ہوئے ہیں, میں ٹوٹا ہوا ہوں, لیکن مجھے قدرت پہ یقین ہے کہ وہ انشاءاللہ ہمارے جو شہید ہیں ان کا جلد سے جلد بدلہ لے گا, اور وہ کبھی بھی اپنے آپ کو تنہا نہیں سمجھیں. بلکہ میں اگر چاہوں بھی جتنے ہمارے ساتھی شہید ہوئے سب کے گھروں پہ تعزیت کے لیے نہیں جا سکتا ہوں. تو براہ راست میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی مجھ جیسا ایک اپنا بندہ بیٹھا ہوا ہے, جو مجھ سے ہو سکے گا میں وہ کرنے کے لیے تیار ہوں. ہمارے باقی سینکڑوں ساتھی ایسے ہیں جو وہ بھی بہت کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. ان کے فیملی, ظاہر سی بات ہے بہت سارے ایسے ہمارے جو ساتھی شہید ہوئے ہیں ان کے فیملی ممبر کو ہم اس طریقے سے نہیں جان سکتے ہیں, لیکن وہ کسی وقت بھی
चाहे कचहरी हुआ या हाई कोर्ट हुआ, उनको कोई मसला होगा उनके लिए हम हाजिर हैं। और इंशाअल्लाह जो होता है कि जो जीत है हमेशा अच्छाई की जीत होती है और बुराई शिकस्त खाता है। और मेरा ख्याल है वो कहते हैं कि दिया जो बुझने से पहले जो से तड़तड़ाता है, तो ये दहशतगर्द हैं, इंशाअल्लाह ये बहुत जल्द हमें इनसे जान छूट जाएगा, क्योंकि ये हमेशा एक सर्कल आता है कि कभी जो से बुरे वक्त आते हैं। चाहे आप श्रीलंका को ले लें, चाहे आप सूडान को ले लें, आप चाहे सोमालिया को ले लें, मतलब अफ्रीका को ले लें, किसी भी आप तरफ जाएं वहाँ पे भी ऐसे हालात आए हैं। लेकिन फिर हम बेहतरी की तरफ गए हैं और इंशाल्लाह मैं इस बात का गारंटी नहीं दे सकता हूँ वो जो बेहतरी होगा उस वक्त मैं ज़िंदा रहूँगा या नहीं रहेगा, लेकिन ये माशरा जो बच्चे हैं वो इंशाल्लाह सोचेंगे कि जी वाकई किसी ने कहा था कि जी हम बेहतरी आएगा और वो बेहतरी आ गया और जल्द आएगा। और इंशाल्लाह नाउमीद हमें नहीं रहना चाहिए, गमज़दा हैं। और बाकी जो से हैं, जो मैं यही अपने सदर हुआ, वज़ीर आज़म हुआ, बाकी वज़ीर आला हुआ, गवर्नर हुआ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हुआ, उनको यही पैगाम दूंगा कि जी हमारे जितने भी वकील हैं वो आपके साथ हैं। आप लोग बिल्कुल करना चाहते हैं और कभी भी जो हमारे माजी के जो हुक्मरानों ने जो 37 में जो कुछ हमने बोया है उनको काटने में आपको टाइम लगेगा, लेकिन वो अपने आप को तन्हा नहीं समझे, हम उनके साथ हैं। वो चाहे हमें कहता है कि जी आप बंदूक उठा के हमारे साथ चलें, हम उनके साथ हैं। उन्होंने हिम्मत उन्होंने करना है, हम पीछे एज अ सिपाही उनके साथ रहेंगे जहाँ भी वो कहेगा। या कोर्ट्स के अंदर वो किसी दहशतगर्द को पकड़ के लाते हैं, उनको सज़ा देने के लिए हम तैयार हैं, उनके लिए जो भी हमें मेहनत करना पड़ेगा उनके लिए। और मैं जो सा एक स्पेशली सूबाई गवर्नमेंट से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि जी हमारा प्रोसिक्यूशन बहुत वीक है, प्रोसिक्यूशन साइड को आप उसके लिए कुछ करें। बस है, हम बहुत मार खा चुके हैं, हमारे बहुत भाई, वालिद, बेटे, बहनें, वालिदा मतलब ये गमज़दा हैं, शहीद भी हुए हैं। आप प्रोसिक्यूशन साइड को मजबूत करें, इंशाल्लाह जब सज़ा मिलेगा तो उनके भी हाथ पैर कांपेंगे कुछ करने से पहले। जी बहुत शुक्रिया सर शेख साहब, और बहुत शुक्रिया आपका आशिक कुरैशी साहब। सामिन कराम, आज का ये खुसूसी प्रोग्राम स्पेशली सानिया क्वेटा के बारे में, उन शोधा के बारे में था जो कि परसों अपनी जान खो बैठे शहीद हो गए। और हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला उनको जन्नत नसीब करे। और हमारे सारे लिसनर्स उन शोधा के साथ हैं, उन वर्सा के साथ हैं, और हम FM 88 की पूरी टीम उन शहदा और वर्सा के साथ हैं। और गम में नहीं रहें, सोग में ना रहें ज़्यादा दिन, और मेहनत करनी पड़ेगी और उन दुश्मनों के साथ मुकाबला करने पड़ेगी जो कि वो नहीं चाहते हैं कि इलाके में अमन हो। और इसी के साथ ही आज का प्रोग्राम यहीं तक इख्तिताम पजीर होती है। और इंशाल्लाह मिलता हूँ कल 11 बजे एक बार फिर दूसरे सेशन के साथ इंशाल्लाह, और दूसरे रेफरेंस के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान खालिद बलोच को। अगर आप अपने प्रोग्राम के बारे में कुछ राय देना चाहते हैं तो ऑफिशियल पेज है हमारे FM 88 क्वेटा बलूचिस्तान है, और मेरा अपना एक फेसबुक ID है RJ खालिद बलोच, और ट्विटर में हमारा एड्रेस है @Radio Chiltan। और अगर आप मज़ीद SMS या पैगाम देना चाहते हैं तो 0812470882 पर आप फ़ोन कर सकते हैं। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, दिन बखैर।